वफाकी बजट आज पेश किया जाएगा। बजट का हुजम 18,900 अरब रुपए होगा। तनख्वाहों में 10 से 15% तक इजाफा मुतवक्के। टैक्स हदफ हासिल करने के लिए हर तरह का इस्तिस्ना खत्म करने का फैसला। ज़राई एशिया, बीज, खाद, ट्रैक्टर और दीगर आलात पर मुकम्मल सेल्स टैक्स आयद किया जाएगा। खुराक, दवाओं और स्टेशनरी पर 10% सेल्स टैक्स लगाने की तजवीज़। तवानाई के शोबे में सब्सिडी के लिए 800 अरब रुपए मुख्तस होंगे। सूद और कर्जों की अदायगी को तखमीना 9.5 ट्रिलियन रुपए लगाया गया। मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं, सबको अपने हिस्से का किरदार अदा करना होगा। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं, खैरात से स्कूल और अस्पताल चल सकते हैं, मुल्क नहीं। मुल्क सिर्फ टैक्स से चलते हैं। बिजली की तकसीम कार कंपनियों को प्राइवेटाइज करेंगे। एयरपोर्ट्स की आउटसोर्सिंग जारी रहेगी। स्टील मिल्स में गैस भी चल रही है। बिल भी आ रहे हैं लेकिन काम नहीं हो रहा। नेशनल बैंक समेत दीगर बैंकों और मालियाती इदारों को भी निष्कारी करेंगे। हुकूमत पैसों को अपने पास। हुकूमत अहम अहदाफ के हुसूल में नाकाम, लेकिन मुल्क में आने लगा मुआशी इस्तेहकाम। महंगाई की शरह कम होकर 11% पर आ गई। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने इक़्तिसादी सर्वे पेश कर दिया। महंगाई हदफ से 3.5% ज़्यादा रही। मालियाती खसारा हदफ से 20% ज़्यादा रहा। रवा माली साल सरमायाकारी लाने का भी हदफ हासिल न किया जा सका। बैरूनी सरमायाकारी में 8.1% इजाफा रिकॉर्ड। बरामदात में 10.6% इजाफा। दरामदात में 2.4% कमी। एफडीआर टैक्स महसूलात में 3.8% इजाफा हुआ। स्मगलिंग पर कंट्रोल से डॉलर 278 रुपए का हुआ। स्टॉक मार्केट 73,756 पॉइंट्स तक पहुंची। इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट। जीडीपी ग्रोथ 2.38%। ज़राई शोबे की ग्रोथ 6.25%। सनतों की 1.12% रिकॉर्ड। सीमेंट की पैदावार में 3%। ट्रैक्टर्स में 54.6%। खाद की पैदावार में 14.5% इजाफा हुआ। दूध की कीमत 7% बढ़ी। चीनी 144 रुपए फी किलो रही। अंडे 252 से 257 रुपए फी दर्जन। बासमती चावल 210 से 217 रुपए फी किलो हो गया। मुल्क में 15 से 24 साल तक के नौजवानों में बेरोजगारी की शरह 11.1% रही। 25 से 34 साल के अफराद बेरोजगारी की शरह 7.3% रिकॉर्ड। 15 से 24 साल तक की खवातीन में मर्दों के मुकाबले में बेरोजगारी की शरह ज्यादा रही। इक़्तिसादी सर्वे के मुताबिक मुल्क में 2,99,000 डॉक्टर्स, 1,27,000 नर्सेज। एक साल में मुल्क की आबादी में 2.5% इजाफा। पर मजमूई कर्जों का मजमूई हुजम 67,525 अरब रुपए तक पहुंच गया। इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक मुकामी कर्जों में 4,644 अरब रुपए इजाफा। बैरूनी कर्जों का हुजम 26,093 अरब रुपए रिकॉर्ड किया गया। जीडीपी का मजमूई हुजम 1,06,045 अरब रुपए रहा। IMF प्रोग्राम के सिवा कोई प्लान बी नहीं, मुआहिदा करना ही बड़ी कामयाबी है। मुज़ाकरात में मस्बत पेशरफ्त हुई। नए प्रोग्राम के लिए पुरुमीद हैं। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं, ज़राअत के शोबे में सबसे ज्यादा तरक्की हुई। स्टॉक मार्केट में गैर मुल्की सरमायाकारी आ रही है। महंगाई 48% से 11% पर आ गई। जल्द सिंगल डिजिट पर आ जाएगी। खाने पीने की अशिया सस्ती। पॉलिसी रेट बतदरीज कम हो रहा है। रुपए की कदर में इस्तेहकाम रहा। टैक्स टू जीडीपी भी बढ़ाना है। शरह सूद मजीद कम करनी चाहिए। मौजूदा मुआशी इस्तेहकाम किसी एक फैसले का नतीजा नहीं। वजीर मुमलिकत खजाना अली परवेज मलिक कहते हैं, आज हमारे पास वाफिर बिजली मौजूद है। सबको अपनी आमदनी के मुताबिक मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करना होगा। जल्द ही मजीद अच्छी खबरें सुनने को मिलेंगी। वजीर आजम ने फैसला किया कि इस्लाहात के रास्ते में चल कर मुल्क को ठीक किया जाए। मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम को मुस्तकिल बनाना है। गरीब अवाम पर मजीद बोझ डालने से रोकना है। हुकूमत मईशत को दस्तावेजी शक्ल देने के लिए काम कर रही है। वफाकी काबीना का इजलास आज फिर होगा। बजट की मंजूरी दी जाएगी। वजीर आजम की ज़ेर सदारत काबीना इजलास गुज़िश्ता रोज भी हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा, चीन का दौरा कामयाब रहा। CPEC के दूसरे मरहले पर मुस्बत गुफ्तगू हुई। दौरे में सिक्योरिटी मामलात एजेंडे में सर फहरिस्त थे। चीन का वफ्द जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। उधर वजीर आजम की सदर मुमलिकत से मुलाकात। बजट मंजूरी के लिए पीपल्स पार्टी की हिमायत की दरख्वास्त। सदर की मुआशी अहदाफ के हुसूल में ताउन की यकीन दहानी। वजीर आजम से वजीर खजाना समेत मुआशी टीम की भी मुलाकात। इक़्तिसादी सर्वे की दस्तावेजात पेश की।
پیپلز پارٹی کا بجٹ پر اعتماد میں نہ لینے پر اظہار تشویش، بلاول بھٹو کی زیر صدارت پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، ارکان نے نون لیگ کے خلاف شکایات کے انبار لگا دیے، کہا پنجاب میں پیپلز پارٹی کے خلاف سیاسی انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اجلاس میں بجٹ تجاویز پر کمیٹی کو حکومت سے رابطے کے لیے آج تک کی مہلت، پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج 2:30 بجے دوبارہ ہوگا۔ پیپلز پارٹی بجٹ اجلاس سے پہلے حمایت یا مخالفت کا فیصلہ آج کرے گی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ کیسا ہوگا؟ معاشی اہداف کیا ہوں گے؟ عوام پر کتنے ٹیکس لگیں گے اور کتنا ریلیف ملے گا؟ بجٹ سے متعلق ایک نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں سینئر تجزیہ کاروں کی پینل ڈسکشن، سینئر صحافی فہد حسین، محمد مالک، اجمل جامی، علی حیدر، فروا وحید، بطول راجپوت کی شرکت، ماہر معیشت ڈاکٹر قیس اسلم اور ڈاکٹر اکرام اللہ کے جاندار تبصرے اور تجزیے۔ حکومت کا عید الاضحیٰ پر 3 چھٹیوں کا اعلان، عید قربان پر 17 سے 19 جون تک سرکاری تعطیلات ہوں گی۔ وزیر اعظم نے کابینہ ڈویژن کی اسمبلی کی منظوری دے دی، پنجاب حکومت کا بھی 17 سے 19 جون تک چھٹیوں کا اعلان۔ بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کی اجازت دے دی، محمود اچکزئی کی قیادت میں بات چیت کرنے کو تیار ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے بات چیت، بولے بانی پی ٹی آئی کو بتایا دوریاں بڑھ رہی ہیں، اس لیے ڈائیلاگ ضروری ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کی بات سے اتفاق کیا، بات چیت کرنا پی ٹی آئی کا اپنا فیصلہ اور واحد آپشن ہے، سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، کسی ڈیل کی آفر ہوئی نہ کرنا چاہتے ہیں، طاقت رکھنے والوں کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ پہلے محسن نقوی کی سرجری ہونی چاہیے، وہ الیکشن کرانے میں ناکام رہے، بانی پی ٹی آئی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا فوجی شہید ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں، جو پارٹی میدان میں نہیں آئی اس کو جتایا گیا، الیکشن کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے، پی ٹی آئی کے لوگ جہاں کنونشن کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، پارٹی کو پیغام دیا ہے، تیاری کریں، ملک بھر میں احتجاج ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نئے الیکشن ٹریبیونل کو کارروائی سے روک دیا، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا الیکشن ٹریبیونل تبدیل کرنے پر اظہار برہمی، الیکشن ایکٹ ترمیمی آرڈیننس کے خلاف درخواستوں پر سماعت، چیف جسٹس نے ریمارکس دیا بظاہر الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست نہیں ہے، وہ شاہکار آرڈر دکھائیں تو صحیح ہے کس کے پاس، پروسیجر مکمل ہونے پر ٹریبیونل ہی تبدیل کر دیا گیا، اگر کسی آرڈر سے اعتراض ہے تو اسے چیلنج کر دیں۔ سپریم کورٹ کا مونال سمیت نیشنل پارک میں قائم تمام ریسٹورنٹس بند کرنے کا حکم، ریسٹورنٹس 3 ماہ میں منتقل کرنے کی ہدایت، نیشنل پارک میں ریسٹورنٹس کو دی گئی تمام لیزیں کالعدم قرار دے دی گئیں، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے، خیبر پختونخوا کے نیشنل پارک ایریا میں تجارتی سرگرمیاں بند کر دیں، عدالتی کارروائیوں کا تحریری حکم نامہ بھی بعد میں جاری کریں گے۔ بڑھتی گرمی کے پیش نظر ملک میں کم سے کم لوڈ شیڈنگ کی جائے، وزیر اعظم شہباز شریف کی لوڈ شیڈنگ اور بجلی چوری کے حوالے سے جائزہ اجلاس میں ہدایت، بریفنگ میں بتایا گیا انسداد بجلی چوری مہم میں 1,60,000 سے زائد FIR درج کی گئیں، 79,000 سے زائد افراد کو گرفتار کیا جا چکا، وزیر اعظم کی ملک میں اوور بلنگ کے سدباب کی ہدایت۔